बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं कि दुरूद पाक पढ़ रहे होते हैं लेकिन दुरुस्त तरीके के साथ नहीं पढ़े होते हैं। दुरूद पाक पढ़ते हुए बहुत सारी मिस्टेक्स कर रहे होते हैं। अगर चाह कोई शख्स दुरूद पाक पढ़ता है, दुरूद पाक हुजूर का कोई भी उम्मती पढ़े, याद रखिएगा कि ये हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम की शान और अज़मत है कि अगर कोई शख्स दुरूद पढ़ता है, हुजूर का कोई भी उम्मती हुजूर पर दुरूद पाक पढ़ता है ना, तो उसका दुरूद पाक कबूल भी होता है, मकबूल भी होता है और उससे उस दुरूद पाक को पढ़ने पर सवाब भी मिलता है। लेकिन याद रखिएगा कि दुरूद पाक पढ़ने वाले बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि जो दुरूद पाक पढ़ते हुए बहुत सारी मिस्टेक्स कर रहे होते हैं, गलतियां कर रहे होते हैं कि जो गलतियां उनको नहीं करनी चाहिए। अगर चाह उनका दुरूद पाक कबूल हो रहा होता है, सवाब भी मिल रहा होता है, लेकिन वो खास फैज़ कि जो दुरुस्त तरीके से दुरूद पाक पढ़ने वालों को हासिल होता है, वो खास तवज्जो और वो खास निगाह करम और आज भी बगैर इन गलतियों को किए दुरूद पाक पढ़ने वालों को नसीब होती हैं। तो आज की वीडियो बड़ी ही इम्पोर्टेंट है और हर दुरूद पाक पढ़ने वालों को इस वीडियो को मुकम्मल देखना चाहिए, बगैर स्किप करते हुए देखना चाहिए। मैं ये समझता हूँ अगर आपने एक मरतबा इस वीडियो को मुकम्मल देख लिया ना, यकीन माने ये जो गलतियाँ हैं ना अक्सर लोग करते हैं, इंशाल्लाह ये गलतियाँ फिर आइंदा आपसे नहीं होंगी और आपका दुरूद पाक भी दुरुस्त तरीके के साथ पढ़ा जाएगा। सबसे पहली गलती जो अक्सर लोग करते हैं वो ये कि दुरूद पाक पढ़ते हुए आदाब को मलूज़े खातिर नहीं रखते। क्या करते हैं, दुरूद पाक भी पढ़ रहे हैं और लोगों के साथ गपशप भी जारी है, मजाक मस्खरी ठट्ठा बहुत कुछ हो रहा होता है, फजूल गपशप हो रही होती है, इधर तस्बीह भी फिर रही है, इधर दुरूद पाक भी पढ़ा जा रहा है और उधर जो है वो कहके भी बुलंद हो रहे हैं, गपशप भी हो रही है और एक तूफान बदतमीजी भी मचा हुआ होता है। लेकिन ये दुरूद पाक पढ़ रहे होते हैं और पता नहीं किस तरह इनका ज़मीर गवारा करता है कि इतना पाकीज़ा मुबारक और वो बाबरकत जिक्र कि जिसको करने का अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम फुरकान हमीद में हमें हुक्म इरशाद फरमाया है। वो मुबारक जिक्र, वो मुबारक तस्बीह, वो मुबारक वजीफा के जिसमें अल्लाह तबारक व तआला का इसमें जलालत भी हमें पढ़ने का शर्फ हासिल होता है। ये तो वो मुकद्दस और बाबरकत नाम है ना, जब बंदा अल्लाह का नाम लेना तो उसका सारा जिस्म खौफ से कांप जाना चाहिए। लेकिन ये तो दुरूद पाक पढ़ रहा है और दुरूद पाक पढ़ते हुए अल्लाह का नाम भी ले रहा है, लेकिन इसके दिल में जरा भी खौफ पैदा नहीं हो रहा, जरा भी अल्लाह की अजमत इसके दिल में पैदा नहीं हो रही, तो ये उसका इस तरह करना दुरुस्त नहीं। अच्छा, फिर दुरूद पाक पढ़ते हुए हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम का नामी इसमें गिरामी पढ़ने का शर्फ हासिल होता है। ये वो मुकद्दस नाम है जो बहुत ज़्यादा अदब से लिया जाता है। आज भी ऐसे बुजुर्ग पाए जाते हैं कि जो बगैर वजू हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम नहीं लेते और ये शख्स दुरूद पाक पढ़ रहा है और हुजूर का जब जिक्र खैर पढ़ने का शर्फ उसे हासिल होता है, जब हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम का नामी ये पढ़ता है, लेकिन इसके दिल में ज़रा भी हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम की अज़मत इसके दिल में पैदा नहीं होती। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शान व अज़मत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक तसव्वुर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़ज़ाइल व बरक़ात इसके पेश नज़र नहीं है और ये दुरूद पाक पढ़ रहा है और बिल्कुल भी इसके दिल में कोई अदब व अदाब का कोई लिहाज ही ये नहीं रख रहा। तो ये याद रखिएगा कि इस तरह आपका दुरूद पाक पढ़ना बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं है। ये बहुत बड़ी इबादत है, मकबूल बारगाह इबादत है, बड़ी अदब वाली इबादत है। अगर आप चाहते हैं कि आपको दुरूद पाक की बहुत ज़्यादा बरकतें हासिल हों, बहुत ज़्यादा फयूज़ व बरक़ात हासिल हों, तो दुरूद पाक पढ़ते हुए ये जो पहली गलती मैंने आपको बताई ये बिल्कुल भी नहीं करनी, कभी भी नहीं करनी। दूसरी गलती जो अक्सर दुरूद पाक पढ़ने वाले करते हैं, अब ज़ाहिर है कि लोगों की एक तादाद है कि जो चलते फिरते दुरूद पाक पढ़ती है और ये वो लोग होते हैं कि इनकी कोशिश होती है कि हमारा दुरूद पाक ज़्यादा पढ़ा जाए, ये हिर्स होनी चाहिए। लेकिन इनमें से एक लोगों की तादाद होती है कि जो कभी भी तवज्जो के साथ एक जगह बैठ कर दुरूद पाक नहीं पढ़ेंगे। बस उनको ये पता होता है कि चलते फिरते पढ़ना जायज़ है, दुरुस्त है, तो वो पढ़ी जा रहे होते हैं। मेरे भाई, चलते फिरते पढ़ना दुरूद पाक जायज़ है, दुरुस्त है, लेकिन चलते फिरते भी दुरूद पाक पढ़ते हुए हम इस बात का ख्याल रखेंगे कि जहाँ नजासत हो, गंदगी हो, बदबू हो, नापाक जगह हो, वहाँ हम दुरूद पाक नहीं पढ़ेंगे।
اب یہ بندہ کیا مسٹیک کر رہا ہے، چلتے پھرتے درود پاک پڑھ بھی رہا ہے اور اس کو پتہ ہی نہیں کہ جگہ پاک ہے ناپاک ہے، یہ درود پاک پڑھی جا رہا ہے، کہیں نجاست رکھی ہوئی ہے، گندگی ہے، یہ درود پاک پڑھا جا رہا ہے، بدبو ہے کہیں، یہ درود پاک پڑھی جا رہا ہے۔ تو یہ اس طرح کرنا بھی بالکل بھی درست نہیں ہے، کبھی بھی اسے درود پاک کا خاص فیض نصیب نہیں ہوگا۔ اور یاد رکھیے گا کہ جو توجہ کے ساتھ درود پاک پڑھتے ہیں نا، وہی بہت زیادہ برکات سے نوازے جاتے ہیں۔ بھی درود پاک پڑھا جائے اس تصور کے ساتھ پڑھا جائے کہ گویا کہ حضور نبی پاک علیہ السلام آپ کے سامنے رونق افروز ہیں اور آپ کا پڑھا گیا درود پاک سن بھی رہے ہیں اور آپ کو دیکھ بھی رہے ہیں۔ اچھا، تیسری بڑی ایک میں آپ کو بتاؤں جو مسٹیک لوگ کر رہے ہوتے ہیں، وہ یہ کہ ایک تعداد مقرر کی ہوتی ہے، اچھی خاصی تعداد ہوتی ہے درود پاک پڑھنے کی۔ اب ان کی کوشش ہوتی ہے کہ سارے دن میں اس تعداد کو کور کرنا ہے، مکمل کرنا ہے۔ اب کوئی شخص ہے، اس نے 20,000 مرتبہ روزانہ درود پاک پڑھنے کی نیت کی ہے، ارادہ کیا ہوا ہے اور روزانہ پڑھتا ہے۔ اب مسٹیک پتہ ہے کیا کرتا ہے؟ مسٹیک یہ کرتا ہے کہ جب درود پاک پڑھنے بیٹھتا ہے تو پہلی تسبیح 2-4 تسبیحیں تو بڑے خشوع و خضوع کے ساتھ، آداب کے ساتھ، درست طریقے کے ساتھ پڑھی جاتی ہیں۔ پھر اس کے بعد اب درست مخارج کے ساتھ پڑھا جا رہا ہے، نہیں پڑھا جا رہا، درست تلفظ کے ساتھ، درست ادائیگی کے ساتھ پڑھا جا رہا ہے، نہیں پڑھا جا رہا، یہ پڑھی جا رہا ہے، یہ حروف شبار ہے، یہ تیزی کے ساتھ پڑھ رہا ہے، یہ پڑھی جا رہا ہے، اور یہ کہتا ہے کہ جلدی جلدی میرا نا وظیفہ مکمل ہو جائے، 20,000 پڑھا جائے بھلے درست نہ پڑھا جائے۔ تو یہ طریقہ بالکل بھی درست نہیں ہے۔ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، صاف ستھرا پڑھنا ہے، بہترین طریقے سے پڑھنا ہے، کوئی حروف نہیں چبانے اور کوئی غلطی کیے بغیر، اور درست تلفظ، درست ادائیگی، درست مخارج کے ساتھ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ زیادہ درود پاک پڑھیں، آپ کو کوئی منع نہیں کر رہا، لیکن درود پاک درست طریقے سے پڑھنا بھی تو بہت ضروری ہے۔ درست تلفظ کے ساتھ، درست ادائیگی، درست مخارج کے ساتھ پڑھنا بھی تو بہت زیادہ ضروری ہے۔ پھر ایک تسبیح پڑھیں گے، 2 تسبیحیں پڑھیں گے، بڑا خشوع و خضوع ہوگا، اس کے بعد خشوع و خضوع تو ہے ہی نہیں نا۔ تو اس طرح کرنا درست نہیں ہے۔ ایک شخص نا ایک بزرگ کی خدمت میں حاضر ہوا، عرض کی حضور مجھے کوئی وظیفہ تعلیم فرمائیں، آپ اللہ والے ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو بڑے علم سے نوازا ہے۔ تو ان بزرگوں نے مراقبہ کیا اور فرمایا بیٹا روزانہ نا ایک تسبیح کلمہ شریف کی پڑھی کرو۔ اب یہ نوجوان یہ تو بہت زیادہ پڑھنے والا تھا، اس نے کہا حضور کیسی بات کرتے ہیں، میں تو 12,000 مرتبہ روزانہ کلمہ شریف پڑھتا ہوں، آپ مجھے فرما رہے ایک تسبیح۔ فرمانے لگے بیٹا جس طرح تم پڑھتے ہو نا، مجھے بھی پتہ ہے، تمہیں بھی پتہ ہے جس طرح تم پڑھتے ہو، بس تمہیں بتا دیا نا، تم نے ایک تسبیح پڑھنی ہے اور توجہ کے ساتھ پڑھنی ہے، پھر دیکھو کہ تمہیں کتنا فائدہ ہوتا ہے۔ بات یہ ہے کہ ہم فوکس کرتے ہیں کوانٹٹی پر، لیکن کوانٹٹی کے ساتھ ساتھ کوالٹی پر بھی تو فوکس کرنا نہایت نیسیسری ہے نا۔ توجہ کے ساتھ پڑھیں، جتنا درود پاک پڑھیں صاف ستھرا بہترین انداز میں پڑھیں، توجہ کے ساتھ درود پاک پڑھیں، اتنا نوازے جائیں گے کہ آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔